अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अनीस अकरम प्रोग्राम आवाम तक में। और आज हम बात करेंगे जंग के हवाले से पिछले एक दो माह के अंदर जो दुनिया में तब्दीलियां आई हैं और जो मौज़ूआत सबसे अहम रहे हैं उनमें पाक भारत जंग और उसके बाद जो हालिया इस वक्त ईरान और इसराइल के दरमियान जंग जारी है उसने सोचों के रुख तब्दील कर दिए हैं। और आज हम इसी मौजू के ऊपर इसी अंदाज को लेके आगे बढ़ते हुए लोगों से पूछेंगे, साहिब राय से पूछेंगे कि जंग जो है क्या वो खैर है या शर है, क्या जंग जो है वो कौमों की तामीर करती है और तखरीब करती है, कितनी तामीर करती है, कितने तखरीब पैदा होती है। इन तमाम मौज़ूआत को लेके आज हम आवाम के पास भी जाएंगे और साहिब राय लोगों के पास भी जाएंगे और उनसे पूछेंगे कि ये जो पाक भारत जंग के तनाजुर में जिस तरह पाकिस्तानी कौम का एतमाद उभर कर सामने आया है, इसी तरह जैसे ईरान और इसराइल जंग के अंदर इसराइल को खिलाफ तवक्को सख्त मुज़ाहमत का और जिस शदीद रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ा है और जिस तरह तमाम मुस्लिम ममालिक ईरान के साथ खड़े हुए हैं, उससे एक नई सोच और एक नई जहद पैदा हो रही है और नए मौक़े पैदा हो रहे हैं। और वो मौक़े मुआशी भी हैं, समाजी भी हैं और वो सियासी भी हैं। इन तमाम जो मौज़ूआत हैं इनका आज के प्रोग्राम में हम अहाता भी करेंगे और कोशिश करेंगे इस बात को समझने कि जंग जो है हमारे लिए खैर साबित हो रही है या शर साबित हो रही है। साथ प्रोफेसर अबरार हुसैन साहब मौजूद हैं जो कि आलमी अमूर पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। इनसे जानना चाहेंगे अबरार साहब, जो जंगें हैं वो कौमों की तामीर और तखरीब के अंदर किस किस्म का किरदार अदा करती हैं, हम आज ये जानने के लिए आपके पास आ रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहली बात तो यह है कि इंसानी सूरत हाल में जो चीज़ तामीर और तखरीब की शायद सबसे बड़ी क़ुव्वत है वो जंग है। आप तामीर के ज़ाविये से देख लें या तखरीब के ज़ाविये से देख लें, जंग वो सबसे बड़ा फैक्टर है, सबसे बड़ी क़ुव्वत है जो तामीर में किरदार अदा कर सकती है या तखरीब में कर सकती है। इसमें बुनियादी बात ये पेश नज़र रखनी चाहिए कि क़ुव्वत का हुसूल वो भी कंडीशनड है जंग के साथ, और क़ुव्वत का इस्तेहकाम और क़ुव्वत का तसलसल इसकी ज़मानत भी जंग ही से फ़राहम होती है। चुनांचे अगर आप इंसानी तारीख़ में मौजूद बड़ी बड़ी सल्तनतों का जायज़ा लें तो आप फ़ौरन इस नतीजे पर पहुंच जाते हैं कि वो जंग के नतीजे में हासिल की गई हैं और जंग की बुनियाद पर ही उन्हें कायम रखा गया है। और अगर आप हाल में चले आएँ, इस वक्त दुनिया में जो बड़ी क़ुव्वतें हैं उनकी आप मिलिट्री माइट का अंदाज़ा लगा लें और आप यहाँ भी इसी नतीजे पर पहुँचेंगे और मतलब नेसेसरीली पहुँचेंगे कि जंगी क़ुव्वत की फराहमी वही मुमलिकतों सल्तनतों को तामीर करती है। और अगर कोई मुमलिकत और सल्तनत बनने के बाद अपनी मिलिट्री माइट को बरकरार न रख सके तो और कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो इसकी ज़मानत फराहम करे उसके सर्वाइवल की, उसके सस्टेनेंस की। तो ये अव्वल व आखिर जंग ही वो चीज़ है, यानी मिलिट्री माइट ही वो चीज़ है, जंगी क़ुव्वत ही वो चीज़ है या वो शर्त है जो सल्तनत की तामीर और सल्तनत की बका इसकी ज़मानत फराहम कर सकती है। ये तो एक मुसलमान असूल आपने बयान कर दिया। इसके साथ साथ हम ये जानना चाहेंगे, जैसे हाल ही में एक इंडिया जैसी क़ुव्वत ने पाकिस्तान को निस्बतन अगर हम कहें तो कमज़ोर समझकर हमला किया, इसी तरह इसराइल ने ईरान को कमज़ोर समझकर हमला किया, तो उम्मत मुस्लिमा का भी तो एक मिजाज है, मुसलमानों का अपना एक मिजाज है जो बज़ाहिर ऐसा नज़र आ रहा है कि जंग की वजह से उनके जो वो सोई हुई सलाहियतें थी उनकी वो अब ज़ाहिर होना शुरू हो गई हैं। दुश्मन पे एक हैबत ज़रूर तारी होना शुरू हो गया, गो दुश्मन हमसे क़ुव्वत में ज़्यादा है। तो इस हवाले से वो जो आपने पहले असूल बयान किया था उसको और इसको किस तरह मिला के देखिए, दुश्मन जो आपका है ना वो आपके अंदर खुद शऊरी पैदा करता है। जिस तरह आपने कहा ना कि इंसान मुसलमानों के अंदर बहुत सारी क़ुव्वतें, बहुत सारे पोटेंशियल्स वो सामने आ रहे हैं, तो इसमें बुनियादी उसूल जो काम कर रहा है वो ये है कि दुश्मन आपको खुद शनास बनाता है, दुश्मन आपको खुद शऊरी के अमल से गुजरने पर मजबूर कर देता है। जहाँ तक ताल्लुक़ है पाकिस्तान इंडिया के हालिया तसादुम का जो पिछले महीने हुआ, तो उसमें आप देख लीजिए कि पाकिस्तान की जो तैयारी थी उसकी वजह से इंडिया को आउट क्लास होना पड़ा है। मतलब ये अब सारे इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स जो मिलिट्री
اور سیکیورٹی اور ان چیزوں کے حوالے سے مانے جاتے ہیں، وہ سب اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ پاکستان نے انڈیا کو آؤٹ کلاس کیا. جو میں نے بالکل آغاز میں یہ بات عرض کی کہ اگر آپ کی ملٹری مائٹ نہیں ہے، اگر آپ کی اس سطح کی تیاری نہیں ہے تو آپ سروائیو نہیں کر سکتے. اس کا ایک ایویڈنس پاکستان بھارت کے تصادم کی شکل میں بھی ہم دیکھ چکے ہیں، اور اس سے پاکستان کا اعتماد بحال ہوا ہے، پاکستان پر لوگوں کا اعتماد بحال ہوا ہے. دونوں طرح کی جو قوتیں ہمارے حق میں اور ہمارے خلاف، یعنی ہمارے دوست اور ہمارے دشمن، ان سب نے پاکستان کی جو قوت ہے اسے سمجھا ہے، اسے تسلیم کیا ہے. اور میں تو یہ یہاں تک کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے دوست دشمن شاید دونوں برابر سرپرائز ہوئے ہیں پاکستان کی قوت. اور آج ہم بطور قوم، بطور مملکت پہلے سے زیادہ کانفیڈنٹ ہیں. اور انڈیا کا وہ جو ایک سیلف پرسیپشن تھا اپنے بارے میں ساؤتھ ایشیا میں، کہ ساؤتھ ایشیا کے وہ ہجمان ہیں اور ساؤتھ ایشیا انہیں کے کنٹرول میں ہے، وہ ڈومیننٹ پاور ہیں ساؤتھ ایشیا میں، یہ بات ٹوٹ گئی. اس میں دو چیزیں سر دست صرف ذکر کرتا ہوں. ایک چیز ہے کہ پاکستان مسلم دنیا کی سب سے بڑی جنگی قوت ہے. اس میں مطلب کوئی اس سے ڈس ایگری نہیں کر سکتا کہ پاکستان کی نیوی کو دیکھ لیں، ایئر فورس کے دیکھ لیں، پاکستان کی گراؤنڈ فورسز کو دیکھ لیں، پاکستان کی اسٹریٹجی کو دیکھ لیں، پھر پاکستان کا جتنا لمبا تجربہ ہے ہماری جیو اسٹریٹجک لوکیشن کی وجہ سے، ہم پچھلے تقریباً 45 سال سے حالت جنگ میں ہیں. مطلب یہ غیر معمولی بات ہے. یعنی آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو یہاں پر، اگر میں تھوڑا سا انٹرپٹ کر رہا ہوں، کہ دشمن اگر آپ کا طاقتور ہو تو آپ بھی اس کے مقابلے میں زیادہ مضبوط ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اگر دشمن آپ کو، خطرات ہی آپ کو مضبوط رکھتے ہیں، خطرات ہی آپ کو تعمیر کرتے ہیں. یہ تو بنیادی اصول ہے. جب آپ کمفرٹس میں پڑ جاتے ہیں، جب آپ بہت زیادہ سیکیور ہو جاتے ہیں، تو آپ کی جو فطری صلاحیتیں ہیں وہ بھی مرنا شروع ہو جاتی ہیں. تو پاکستان کے حوالے سے ایک تو بڑا یہ پازیٹیو چیز ہے کہ پاکستان کی جو ملٹری مائٹ ہے، ڈیفنس کی کیپیبلٹیز ہیں، وہ کم از کم مسلم دنیا کی بات میں کر رہا ہوں، کم از کم مسلم دنیا میں وہ میچ لیس ہیں، ان پیرللڈ ہیں. کوئی مسلم دنیا میں ایسا ملک نہیں ہے جو پاکستان کو اس میں میچ کر سکے. ایک بات. دوسری بات یہ کہ اس پہ ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور ہمارے جو فاؤنڈنگ فادرز ہیں یا اوورآل جو پولیٹیکل ہماری لیڈرشپ ہے، انہیں بھی داد دینی چاہیے کہ پاکستان کا الحمدللہ خوش قسمتی سے کسی طرح کا کوئی سیکٹیرین آؤٹ لک نہیں ہے. یعنی پاکستان از اے مسلم کنٹری. اس کے علاوہ ہمارا کوئی تشخص نہیں ہے، ہماری کوئی آئیڈینٹی نہیں ہے. یہ بھی ایسی چیز ہے جو باقی مسلمان دنیا کو ہم سے سیکھنی چاہیے. یہ دو چیزیں ہیں پاکستان کے اندر ایسی. اور پھر تیسری چیز پاکستان کی لوکیشن، ہماری جیو اسٹریٹجک لوکیشن. ان تین چیزوں کو بنیاد پہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کوالیفائی کرتا ہے مسلم دنیا کے لیڈر بننے کے حوالے سے. مسلمان دنیا کو بھی سنجیدگی سے بیٹھ کے سوچنا چاہیے اور پاکستان سے سیکھنا چاہیے. جس طرح میں نے پہلے کہا کہ ہمارے کوئی ایسے عزائم نہیں ہیں، ہم کوئی اگریسر نہیں ہیں کسی کے اگینسٹ بھی. جیسے آپ نے دیکھا ہے کہ ایران نے بھی کوئی اگریشن نہیں کیا اسرائیل کے اگینسٹ، لیکن بدقسمتی سے جو لوگ ہمارے مقابلے میں کھڑے ہیں، ہمارے ساتھ بہت سارے شہری موجود ہیں اور ان سے جاننا چاہیں گے کہ وہ جو پاکستان بھارت کی جنگ ہو یا ایران اسرائیل کی جنگ ہو، اس کو وہ کس نظر سے دیکھتے ہیں، اور بطور مسلمان ان کا کیا خیال ہے کہ یہ جنگیں ہمارے لیے خیر کا باعث بنیں گی یا شر بنے گا، کیا بنے گا؟ السلام علیکم. یہ جنگ تو ویسے اچھی چیز نہیں ہوتی، تباہی کا نام ہوتا ہے. لیکن جیسے حدیث میں آیا نا کہ اپنے گھوڑوں کو ہر وقت تیار رکھو، تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ جو قوم ہوتی ہے نا حالت جنگ میں، مطلب ہر وقت وہ اس کے لیے جنگ خیر کا ہی باعث ہوتی ہے. آپ دیکھو نا، اسرائیل 1948 میں وجود میں آیا، پہلے دن سے ہی حالت جنگ میں ہے. اب اس کے پاس اسلحہ، لیٹسٹ ٹیکنالوجی. اب اسی لیے پاکستان جو ہے نا، جب 1948 میں آیا، پہلی جنگ ہماری کشمیر میں 1947 میں لگ گئی، مطلب ہے تو پاکستان کو اب مجبوری بن گئی اسلحہ رکھنا، جدید ٹیکنالوجی رکھنا. اب اسی وجہ سے پاکستان جو ہے پوری مسلم دنیا میں، چاہے وہ گھاس کھاتا ہے، چاہے کچھ کرتا ہے، ایٹمی پاور بھی ہے اور بہت کچھ ہے. یہ کیا وجہ ہے کہ ہم نے اپنے جو ہے نا گھوڑے تیار کر کے رکھے ہوئے ہیں، ہر وقت حالت جنگ میں ہیں. 3-4 جنگیں تو ہم انڈیا کے ساتھ لڑ چکے ہیں. اس لیے جو جنگیں ہوتی ہیں، جو اب ایران اسرائیل جنگ ہے، اس کا مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیسا مستقبل آپ دیکھ رہے ہیں بطور مجموعی امت مسلمہ؟ ایران اسرائیل جنگ نے، اب دیکھو نا، ہمیں امت مسلمہ کو متحد کر دیا ہے. اب سعودیہ کے ولی عہد نے بھی کہا ہے کہ ہم اسرائیل کے، ہم جو ہے جس کے ایران کے ساتھ ہیں، اور جو ان کا 76,000 ایرانی ہمارا حجاج ہمارے پاس ہے، وہ ہمارا شاہی مہمان ہے. اب دیکھو
سعودیہ اور ایران میں پہلے نہیں بنتی تھی، لیکن اس جنگ سے سعودیہ ایران کے تعلقات اچھے ہو گئے. اب سارے ملک جو ہیں جتنے بھی چاہے شیعہ سنی جو ہے وہ چلا گیا، مطلب ہے وہ جو تھا نا تفرقہ بازی. اب یہ ہے کہ ہم نے اسرائیل کے ساتھ سارے امت مسلمان نے متحد ہو کے اس کے ساتھ لڑنا ہے، اور اس کے انشاءاللہ اچھے نتائج ہوں گے. جی ہمارے ساتھ ایک اور شاعری موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ ان جنگوں کو خاص طور پر جو مسلمانوں کے ساتھ ہیں کیسے دیکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدیث پاک ہے کہ جنگ کی تمنا نہیں کرنی چاہیے، لیکن جب اس کا سامنا ہو جائے تو پھر ثابت قدم رہنا چاہیے. تو اب جو ایک تھوڑا تجربہ ہوا ہے پیچھے پاکستان اور انڈیا کا، تو الحمدللہ اللہ کی مدد سے، اس کے فضل و کرم سے، اور ہماری پاکستان کی جو فوج ہے اور اس کے پیچھے قوم کھڑی تھی، اور بڑے اچھے طریقے سے تھوڑے سے وقت میں اس کا بہت اچھا نتیجہ پوری دنیا میں چلا گیا، اور پتہ چلا ہے کہ ماشاءاللہ پاکستان اتنا وہ کمزور نہیں ہے جیسے اس کا مذاق اڑایا جاتا تھا کہ جی اس کی معیشت یہ ہے، بھیک مانگ آپ کو لگتا ہے ان جنگوں سے امت مسلمہ جاگے گی، ان میں مزید اتفاق پیدا ہوگا، نفاق کی کمی ہوگی؟ ہاں انشاءاللہ. اب جو تجربہ ہوا ہے نا، اب جو دیکھ رہے ہیں حالات، پہلے جیسے ایران اور پاکستان میں ایک یہ مسلکی طور پہ دوریاں تھیں، اور اس کے اوپر ایک بہت ناگوار ناخوشگوار حالات تھے. تو اب یہ ہے کہ ایران کی جو اب اسرائیل کے ساتھ جو آپس میں ان کو گتھم وگتھ ہوئی جو جنگ کی صورتحال بنی ہے، اس میں یہ ہے کہ اسرائیل کے مخالف ہم بس امت مسلمہ نے کھڑا ہونا ہے، اور ایران جو ہے بین الاقوامی طور پر جو ہے نا اسلامی جمہوریہ ہی ہے. تو اس اعتبار سے اب یہ ہے کہ مسئلے کی بنیاد کو پیچھے چھوڑتے ہوئے الحمدللہ اس کا امپیکٹ پوری دنیا میں سمیت سعودی عرب کے اور سمیت اور اسلامی ممالک کے جو پیچھے کچھ عرصہ چلے جائیں تو ان کے وہ یعنی ناخوشگوار مسئلے کی بنیاد پہ دوریاں تھیں، اب وہ دوریاں ختم ہو گئی. اور انشاءاللہ پاکستان کا جو موقف ہے، اور خاص طور پر خواجہ آصف صاحب نے جو موقف لیا، حکومت نے لیا، یہ قابل تحسین ہے اور بڑی اس سے خوشی ہوئی ہے. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ایک اور شاعری بھی موجود ہیں، ان سے جانیں گے کہ یہ جو جنگ ہوئی ہے، پاک بھارت کی جنگ ہوئی ہے، اب ایران اسرائیل کی جنگ ہوئی ہے، ہو رہی ہے، اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ اس کے مستقبل میں کیا نتائج آئیں گے؟ اس کے مستقبل نتائج تو یہ مجھے نہیں معلوم، لیکن اس میں ہم مسلمان بھائیوں کو سب کو ایک ہونا پڑے گا. جب تک ہم لوگ ایک نہیں ہوں گے ہم اسی طرح مار کھاتے رہیں گے. اس وقت ہمارے ساتھ انٹرنیشنل ریلیشن پڑھاتی ہیں ڈاکٹر آسیہ سیف الوی سرگودا یونیورسٹی میں. ان سے پوچھتے ہیں کہ جو حالیہ جو جنگیں شروع ہوئی ہیں، خاص طور پر پہلے پاک بھارت جنگ ہوئی ہے اور اس کے بعد اب ایران اسرائیل جنگ ہے، اس کے انٹرنیشنل جو ممالک ہیں ان کے اوپر کیا اثر دیکھ رہی ہیں؟ شکریہ بہت بہت آپ کا. دیکھیے سب سے پہلے تو ہمیں یہ جاننا ہے کہ جنگ تخریب کاری کرتی ہے، تعمیری کام اس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے. اور جب بھی کہیں پہ بھی کانفلکٹ ہوگا تو وہ کانفلکٹ الٹیمیٹلی معیشت کو، انسانی ضیاع کو اور ایون ڈومیسٹک پالیٹکس کو وہ بڑا اثر انداز ہوتا ہے. اب اگر ہم تاریخی طور پہ بھی دیکھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس کی وجہ سے جو الٹیمیٹ اثرات تھے وہ دنیا کا ایون نقشہ بدل گیا، بلاکس بن گئے، چھوٹے چھوٹے جو ملک ہیں وہ معرض وجود میں آ گئے. پاکستان خود اس کا ایک مثال موجود ہے. اگر ہم ریسنٹلی دیکھیں پاکستان اور انڈیا کے حوالے سے یا ایون ایران اور اسرائیل کے حوالے سے، تو اس کے اثرات تو بہت دور رس ہیں. دیکھیں سب سے پہلے اگر پاکستان اور انڈیا کے حوالے سے دیکھیں تو یہ صرف پاکستان اور انڈیا کا پرابلم نہیں ہے، بلکہ یہ ریجنل مسئلہ بھی ہے. پورے ریجن کو اگر آپ دیکھیں تو ایک عدم استحکام کی صورتحال پیدا ہوگی، معیشت کا صورتحال خراب ہو گئی. اس میں اگر میں انٹرپٹ کر رہا ہوں، ایک اہم بات یہ بھی ہے اس وقت اب ملٹی پولر ورلڈ ہے، یعنی اس وقت 3 قطب نما طاقتیں آپ کو دنیا میں نظر آئیں گی، اور ان 3 طاقتوں کے درمیان اگر ہم پاکستان کے مفادات کی بات کریں تو یہ حالیہ جنگوں میں آپ کو پاکستان ایک نئی صورت میں ابھرتا نظر نہیں آ رہا. اور انٹرنیشنل جو معاملات ہیں اس میں اگر ہم پاکستان کا کردار دیکھیں اور امت مسلمہ کا کردار دیکھیں تو اس میں اب تھوڑا سا ایک کانفیڈنس بحال ہوتا نظر نہیں آ رہا. آپ نے بہت ہی اچھا سوال کیا، میں اسی طرف آ رہی تھی کہ دیکھیے اس کانفلکٹ سے پہلے بے شک اس نے ہمیں نقصان دونوں طرف ہوا ہے، لیکن اس کانفلکٹ کا جو ایک ہم فائدہ دیکھ سکتے ہیں وہ یہ کہ دنیا
इंडिया को एक बर्तरी की सूरत दे रहा था। जब तक ये कॉन्फ्लिक्ट हुआ नहीं है, अब वो जो बैलेंस ऑफ पावर है या जो हमने एक डेटरेंस मेंटेन किया हुआ था वो दुनिया को नज़र भी आना शुरू हो गया। अब जैसे ऐसा नहीं है कि अमेरिका ने जिस तरह से इंटरवीन किया है, उस इंटरवेंशन की वजह से इवन इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा वो क्रिटिसिज्म शुरू हो गया है कि आप तो कहते थे कि आपका पाकिस्तान के मुकाबले में कोई पाकिस्तान का मुकाबला ही नहीं है और आप बैठ के बात करना भी गवारा नहीं कर रहे थे। ये कॉन्फिडेंस नहीं सिर्फ बहाल हुआ, बल्कि इसमें हमारी सफारती जो जीत है, जो हमारे ताल्लुकात हैं, जिस तरीके से अब इस वक्त भी हमारे जो एक हमारे वफूद गए हुए हैं और उसकी वजह से जो दुनिया के साथ हम अपना नैरेटिव पेश कर रहे हैं। अब दुनिया एज इट इज़ इंडिया का नैरेटिव नहीं ले रही। तो ये ईरान और इसराइल की जो अब जंग है, ज़ाहिर है इसराइल एक मगरब पूरा उसकी बैक पे है, और जो अब हाल में रशिया और चाइना का किरदार जो है वो आप कहाँ पर देख रही हैं कि ये इन फ्यूचर ये कहाँ पर खड़े होंगे, इनकी पोजीशन क्या होगी? आप ईरान और इसराइल के हवाले से बात करें, देखिए दुनिया हमेशा ये देखती है कि किसी भी कॉन्फ्लिक्ट के जवाब में अगर वो इंटरवीन करते हैं तो उसके जवाब में उनकी पोजीशन क्या होनी है, उनकी स्टैंडिंग क्या होनी है। अगर पाकिस्तान इंडिया के हवाले से देखें या ईरान इसराइल के हवाले से देखें, चाइना और रशिया ने इस वक्त दोबारा से ये बताया है कि हाँ, फ्यूचर जो सुपर पावर्स हैं वो अब हम हैं। हम डिसाइड करेंगे कि किसी भी कॉन्फ्लिक्ट का रुख क्या होगा। अब इस कॉन्फ्लिक्ट का ही आप देख लें कि मुस्लिम उम्मा, अब आपको अंदाज़ा होगा कि जैसे सऊदी प्रिंस जो हैं उन्होंने डायरेक्ट बात की है, जबकि इनके नज़रियाती बहुत कॉन्फ्लिक्ट है। दैट मीन्स जो अभी थोड़ी देर पहले आपने मुस्लिम उम्मा की भी बात की, वो भी एक जगह पे आपको नज़र आ रही है, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ आइडियोलॉजी और जो डोमेस्टिक एक आपकी सेपरेशन थी उस चीज़ के बावजूद। इस वक्त सीनियर सहाफ़ी मौजूद हैं जो सदर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया क्लब भी हैं। इनसे जानना चाहेंगे जो हालिया जंगें हैं, ख़ासतौर पर पहले पाक भारत की जंग हुई, उसके बाद जो आजकल इसराइल और ईरान के दरमियान जंगें हैं, इन जंगों को आप किस नज़र से देखते हैं? कौमें क्या इससे बनती हैं, बिगड़ती हैं, क्या होता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है आपका, और जो है कि आपके चैनल ने इस इशू पे काम कर रहे हैं, ये इंतहाई मौसर भी है, लोगों में शऊर पैदा करता है। ये जो जंगों की बात है कि ये तो बर्बादी करती हैं, बर्बाद करती हैं, मुल्कों को तबाह करती हैं, जिसकी वजह से लोग परेशान होते हैं। और हुकूमतों को ऐसा चाहिए, अक़वाम मुत्तहिदा को चाहिए कि इनकी लाहेमल ऐसा बनाएं ताकि बैठ के कोई बात करें और इन जंगों पे मामलात को ख़त्म करें, कोई बैठ के बात करें, सुलह के। लेकिन खान साहब बात यह देखें, ये जो जंगें शुरू हुई है, जैसे पाकिस्तान भारत की जंग है, बतौर पाकिस्तानी चाहे मैं हूँ या आप हो, हमारे अंदर एक एतमाद बहाल हुआ है जो हम एक तरह का एहसास कमतरी में डूबते जा रहे थे। जिस तरह पाकिस्तान आर्मी ने मुंह तोड़ जवाब दिया, क्या आप नहीं समझते कि उससे कौम मुतहिद हुई है? क्या उससे हमारे अंदर एतमाद बहाल हुआ? कुछ पॉजिटिव भी तो जेस्चर्स होते हैं इसमें जो आप बात कर रहे हैं ना, वो उसमें तो बहुत अच्छा हुआ कि जो बंदा आंखें निकालता है बार बार, उसको रोकने के लिए तो फिर जाहिर है कि कोई ना कोई अमल इख्तियार करना पड़ता है कि जिसकी वजह से उसको रोक लगे, उसको टोक लगे। और ये पाकिस्तान ने बहुत अच्छा इक़दाम किया था, उन्होंने अपनी पावर शो की और सारी अक़वाम जो है इस इशू पे मुत्तहिद होगी और सब ने पाकिस्तान जिंदाबाद और भारत के ख़िलाफ़ खड़े हो गए थे और बड़ा अच्छा इक़दाम किया था। और मैं यही चाहूँगा कि अगर मामलात फिर भी किसी जगह पे आएँ, तमाम ममालिक के अक़वाम मुत्तहिदा जो सरबराह हैं उनको बैठ के इस मामला को देखना चाहिए कि मुल्कों को तबाह करने के बजाय कोई बेहतरी की तरफ लेके आएँ। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी मौजूद हैं, इनसे पूछेंगे आप इसको किस नुक्ता नज़र से देखते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका, आपने मौका दिया जंग के हवाले से। तो मैं तो ये कहता हूँ, जंग नाम ही तबाही बर्बादी है, इससे अमन नहीं आ सकता, इससे तबाही आएगी। और हमें चाहिए अक़वाम मुत्तहिदा को, जहाँ जहाँ भी जंगें हो रही हैं, अगर आज इसराइल और ईरान की अगर है तो वहाँ पे भी उसको अपना किरदार अदा करना चाहिए, ठीक है ना। जंगें कौमें तबाह कर देती हैं। क्या आप समझते हैं कि दुनिया में कोई शख्स ताकत के अलावा कोई और ज़ुबान समझता है? देखिए जी, बैठ के मुज़ाकरात, अमन जो है क्या कमज़ोर की निशानी नहीं है? अमन का राग अलापना जो है वो कमज़ोरी की निशानी नहीं जी, कोई ऐसा नहीं है कि अमन से अगर किसी के साथ बैठ के बातचीत की जाए तो वो कमज़ोरी होगी।
कमज़ोरी ऐसे नहीं, जैसे अब बुज़दिलाना जैसे इंडिया ने कार्रवाई की थी हमारे, ये बुज़दिलाना कार्रवाई थी। इसराइल भी तो आजकल यही कर रहा है, तो उसका जवाब कैसे दे फिर? उसका जवाब देखें जी, इंड का जवाब बम के जवाब में क्या दें हम? अगर एक शख्स हम पर मिसाइल गिराता है तो उसका किस तरह जवाब? देखिए जी, फिर उसका जवाब तो फिर वैसे ही देंगे ना, जैसा उन्होंने हमें किया वैसे उसको जवाब देना चाहिए। अब जैसे हमारी ये बुज़दिल जो इंडिया की, जैसे उन्होंने पाकिस्तान पे हमला किया और हमारी जो पाक आर्मी ने एक बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ उनका मुकाबला किया और उनको जनाब अल्लाह शिकस्त से दो चार किया, तो अगर इंडिया भी ऐसे कर रहा है तो इससे भी इंशाल्लाह हम शिकस्त देंगे। लेकिन जंग जो है वो बर्बादी का नाम है, तो अक़वाम मुत्तहिदा को चाहिए कि वो बैठ के वो इसके साथ मुज़ाकरात अगर होते हैं तो ठीक है, नहीं तो फिर इसराइल के लिए जो कर रहा है ईरान, क्योंकि हमारा पड़ोसी है तो हम तो उसके साथ हैं फिर इंशाअल्लाह ताला। जी रशीद साहब, आप हमारे साथ एक और सीनियर साहब मौजूद हैं, इनसे भी पूछते हैं कि दुनिया किस तरफ जा रही है जंगों के बाद? सर, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस के मुताबिक ये है कि भी अगर जंगें जो है ना कौमें बर्बाद कर देती हैं, नस्लें बर्बाद कर देती हैं, इलाके बर्बाद हो जाते हैं, तो इससे जो है ना बेहतरी की तरफ नहीं जाते। लेकिन अफसोस इस बात का है कि पूरे बड़े सगीर में देखा जाए तो जो इसराइल है सिर्फ वही जो है ना सूबेदार बना हुआ है, वही जिस पर सगीर नहीं, मेरा ख्याल पूरे एशिया में जी, वो जिसको चाहता है बमबारी कर देता है। उर्दन हो, लबनान हो, जो ईरान हो, जितने मुल्क है, जब चाहता है फ़लस्तीन पे, एक साल से तकरीबन वो फ़लस्तीन के ऊपर मुजालिम ढा रहा है, कभी उसको कर रहा है। लेकिन देखिए पूरे अगर खित्ते में देखा जाए ना तो मुसलमान ही जो है ना जी वो पिस रहा है। प्रोग्राम में शरीक अफराद की गुफ्तगू का अगर हम खुलासा समझें तो वो ये है कि बिलाशुबा हम मुसलमानों के ऊपर जंग को मुसल्लत किया गया है, और लेकिन इस जंग को मुसल्लत करने से हमारे अंदर न सिर्फ इत्तफाक पैदा हो रहा है बल्कि बहुत सारे ऐसे नए मौके भी पैदा हो रहे हैं जिससे आने वाले मुस्तकबिल के अंदर जो ज़रूर न सिर्फ माशी एतबार से, सियासी एतबार से और समाजी एतबार से ऐसे मौके मिलेंगे जिससे हम भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। और जंगों के हवाले से मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा कि अमन के लिए भी ताकतवर होना इंतहाई ज़रूरी है। अगर हम ताकतवर नहीं होंगे तो हम अमन भी नहीं कायम कर सकेंगे, ना दुनिया में अमन हो सकेगा। और सवाल यही है कि ताकत जो है वो आया खैर के पास होनी चाहिए या शर के पास होना चाहिए। हम चूँकि अहले खैर हैं तो ताकत का हसूल और ताकत का हक हमारे पास है, लेकिन इस ताकत के हक को हासिल करने के लिए हमें इल्मी एतबार से, सियासी एतबार से, समाजी एतबार से और मुआशी एतबार से तमाम की तमाम इस दौड़ में सबसे आगे रहना होगा। तभी ये दुनिया भी पुरअमन होगी और इस दुनिया में रहने वाले भी पुरअमन ज़िंदगी गुजार सकेंगे। मुझे अगले प्रोग्राम के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।